डिप्टी साहब वो दिन के जिसका वादा है ये डिप्टी साहब ही हमारे पास आए और डिप्टी साहब बोल रहे हैं कि जो हमने अपने मार्केट के इशू बताएं कि यहाँ कचरा पड़ा हुआ है, ये दीवारें छतें टूट रही हैं, ऊपर से पेड़ गिर रहे हैं, लोग केएमसी के ऑफिसर ऊपर रह रहे हैं, यहाँ पे गटर वगैरह फेंक रहे हैं। सही है, अब ये सब केएमसी के हालात हैं। हमने अपने केएमसी के हालात इनको बताएं तो ये बोल रहे हैं कि ये मेरे हाथ में नहीं है। और केएमसी के जो डिप्टी साहब आए ना, ये बोल रहे हैं अगर आप किराया नहीं भरेंगे, जो 150% जालिमाना जो किराया इन्होंने बढ़ाया है मेयर साहब ने, ये बोल रहे हैं अगर आपने किराया नहीं भरा तो हम जो ना ये आपकी दुकानें सील करेंगे। सही है, और ये बिल्कुल नाइंसाफ़ी। हम ये वहाँ में हमारी दुकानदार हैं, बेचारे गरीब लोग हैं जिनकी वजह से, महंगाई की वजह से दुकानें बंद पड़ी हुई हैं। और ये डिप्टी साहब हमें बता रहे हैं कि अगर आपने किराया नहीं भरा, हमने इनको आईना दिखाया कि भाई ये मसले हमारे हल करें, लेकिन ये बोल रहे हैं अगर आपने नहीं करा तो हम दुकानें बंद करेंगे। ऑलरेडी दुकानें बंद करी हुई हैं लोगों ने। ये देखें, ये डिप्टी साहब हमें धमकियां दे रहे हैं कि भाई जो दुकान का किराया नहीं बढ़ेगा हम उसकी दुकान सील करेंगे। रहमान रहीम, केएमसी मार्केटों के किरायों में 150% इजाफ़ा 6 माह पहले कर दिया गया था। इसके लिए हमने कराची चैम्बर की मार्फत मेयर कराची से मुज़ाकरात किए। गुज़श्ता रोज़ कराची चैम्बर में जब मेयर साहब तशरीफ़ लाए, वहाँ भी हमने अपनी दरख्वास्त रखी थी कि मौजूदा हालात के अंदर ये इजाफ़ा बहुत ज़्यादा है और ये गैर क़ानूनी भी है, मगर मेयर साहब इस चीज़ को तस्लीम करने को तैयार नहीं। अफसोस की बात यह है कि एक ऐसी पार्टी जो रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाती हो, वो केएमसी के ताजरों से उनका रोज़गार छीनना चाहती है, उन्हें फाकाकशी की तरफ धकेलना चाहती है। सबसे ज़्यादा अफसोस की बात यह है कि जब पेपर मार्केट के ताजरों ने क़ानूनी रास्ता इख्तियार किया तो इतवार के दिन, छुट्टी वाले दिन, आज उनकी दुकानों को, सत्ताबंद दुकानों को सील कर दिया गया। मैं मेयर साहब से सवाल करना चाहता हूँ कि वो क्या चाहते हैं। कराची के ताजिर सबसे ज़्यादा टैक्स देते हैं। कराची के ताजिरों के साथ ये सलूक न करें। कराची के ताजिरों के साथ ये सलूक जो है जुल्म है, उनके बच्चों से नवाला छीनने के मुतरादिफ है। हम इस इक़दाम पर भरपूर मज़म्मत करते हैं और कल 2 बजे केएमसी हेड ऑफिस इंशाअल्लाह हम एहतजाज करेंगे और अपने इस ज़ालिमाना इजाफ़े के खिलाफ अस्सलाम वालेकुम। मैं सलीम बात कर रहा हूँ। इत्तेफाक है कि मैं इस वक्त मुल्क में नहीं हूँ और मुझे सारी रिपोर्ट्स तो मिल रही थी। देखिए, जब भी कभी हक की बात करने जाते हैं ना, तो ये हमारे मुल्क का वतीरा है कि जो गवर्नमेंट के लोग होते हैं वो जब देखते हैं कि अब हम हारेंगे तो वो बदमाशी पे आते हैं, और ये कोई पहली मर्तबा तो हुआ नहीं ऐसा। तो इसमें मेरा मशवरा भी है और मेरा तजुर्बा भी यही है कि भाई इसमें पैनिक मत फैलाएं। हम जो काम कर रहे हैं हम सब लीगल काम कर रहे हैं। ये हमारा राइट है कि जब कोई हमसे बदमाशी करे तो हम कोर्ट जाएं। ये हमारा हक है, कोर्ट बने इसीलिए हैं और हम कोर्ट गए हैं। अगर कोई ये कह रहा है कि जी मैं सीलें करा दूंगा और सील भी इल्लीगल तरीके से करूंगा, नोटिस के अंदर इतना टाइम होने के बाद भी रात को 11 बजे 12 बजे आके सील करके चला जाऊंगा, तो भाई पाकिस्तान है, ये सबका है और हमारा ज़्यादा है जो हम टैक्स देते हैं। ये जो नौकर हैं, एम्प्लॉई है ना हमारे, इनका नहीं है ये पाकिस्तान जो हमसे बदमाशी करेंगे। ये हम सब एक साथ ही हैं। इंशाअल्लाह और अजीज पीर वाले दिन हाई कोर्ट से इसको खुलवा के भी लेके आ जाएंगे। कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अगर एक दिन हम समझ लेंगे छुट्टी कर ली हमने, हमारे पास दूसरे तरीके भी हैं कि हम जैसे इन्होंने इलीगल तरीके से लगाई है, हम इलीगल तरीके से सीले तोड़ के अपनी दुकानें खोल के बैठ जाएं। लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि कोई भी आदमी ये हमें कहे कि जी आप तो पढ़े लिखे लोग हैं, आप तो टैक्स पेयर हैं, अगर इन्होंने ज्यादती की तो आप कोर्ट क्यों नहीं गए।
تو ہمارے پاس کورٹ کا آپشن ہے، اور بہت ہی خوبصورت ہمارا کیس ہے کہ بھائی رات کو تو سیلڈ ہونے کا کیا، نوٹس ہی تمہارا بتائے گا کہ وہ انلیگل ہے، تو اس کی تصویریں بھی بنیں گی، میڈیا والے کا بھی انتظام کر دیا گیا ہے ہمارے اٹارنی نے، جو ہمارے فرحان صاحب ہیں انہوں نے سب انتظام کر دیا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کرے گا تو اس میں کوئی ڈرنے کی اور ایسی کوئی چیز نہیں ہے، تھوڑا سا پیشنس سے کام لیں۔ مجھے پتا ہے بعض لوگ آپ کو یہ بھی بولیں گے کہ چپ چاپ بھر دو انڈر پروٹیسٹ، او بھائی کوئی انڈر پروٹیسٹ نہیں ہوتا بھائی۔ اس دن میٹنگوں میں بھی یہ بات ہو گئی تھی کہ 150% کون سے قانون کے تحت کوئی بڑھا سکتا ہے، تو ہمارے پہ جب ظلم ہوگا تو ہم کورٹ تو جائیں گے۔ تو یہ ایک دن کا بھی مسئلہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے انشاءاللہ اور عزیز 12-1 بجے آرڈر آ جائے کہ دکان ڈی سیل کر دی جائے، صبح 8 بجے ہمارا آدمی جو ہے کورٹ میں کھڑا ہوا ہوگا، انشاءاللہ اور عزیز 12-1 بجے تک ہمارے پاس فیصلہ بھی آ جائے گا۔ تو اپنے آپ کو پیشنس میں رکھیں، سب ایک دوسرے کو ہمت دیں، کوئی ایسی چیز نہ کریں کہ جو اتنی محنتیں ہوئی ہیں وہ ضائع ہوں۔ باقی کوئی ایسی چیز ہو تو اسی گروپ پہ آپ میسیج بھی دے دیں، میں بھی کوشش کروں گا، شہنواز بھائی بھی کوشش کریں گے، ہمارے فرحان صاحب بھی کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو ہر طریقے سے جواب دیتے رہیں۔ تھینک یو۔ KMC مارکیٹوں کے کرائے میں 150% اضافے کے خلاف تاجر 6 ماہ سے سراپا احتجاج تھے۔ اس سلسلے میں کئی مظاہرے بھی کیے گئے، KMC ہیڈ آفس کا گھیراؤ بھی کیا گیا اور چیمبر کی معرفت مذاکرات بھی کیے گئے، مگر کراچی چیمبر آف کامرس کی مداخلت کے باوجود میئر نے یہ غیر قانونی کرایہ واپس نہیں لیا۔ اب چونکہ مارکیٹوں کے اندر سرکاری KMC کے اہلکار آ کے لوگوں کو ہراساں کر رہے تھے، اس لیے پیپر مارکیٹ کے لوگوں نے قانونی راستہ اختیار کیا اور انہوں نے کیس داخل کر دیا۔ اس جیسے ہی اطلاع ان کو ملی تو انہوں نے اور ساتھ ہی دکانداروں نے بلوں کے جو منی آرڈر ہے وہ بھی KMC کو بھیج دیے۔ تو جیسے ہی ان کو میئر کو پتہ چلا ہفتے کے دن، تو انہوں نے ہفتے کی رات کو اجلاس کرنے کے بعد پیر کے دن اتوار کی دوپہر میں یہ ایکشن لیا اور KMC کی 57 KMC پیپر مارکیٹ کی 57 دکانوں کو سیل کر دیا۔ ساتھ ہی فریڈ مارکیٹ کے اندر بھی 2 روز پہلے وہاں KMC کے اہلکار آئے تھے اور انہوں نے تاجروں کو دھمکایا تھا اور سیل کرنے کی کوشش کی تھی، مگر وہاں کے تاجروں کے احتجاج کے نتیجے میں وہ لوگ وہاں سے چلے گئے تھے۔ تو یہ سلسلہ جاری ہے اور اسی سلسلے میں کل جو ہے KMC ہیڈ آفس پر جبکہ کونسل کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، تاجر جو ہے احتجاج کریں گے ان دکانوں کو کھلوانے کے خلاف اور میئر کراچی کے تاجر دشمن اقدامات کے خلاف۔ جو لوحے ازل میں لکھا ہے ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے، دیکھیں گے۔ KMC مارکیٹوں کے کرایوں میں 150% اضافہ 6 ماہ پہلے کر دیا۔ اس کے لیے ہم نے کراچی چیمبر کی معرفت میئر کراچی سے مذاکرات کی۔ گزشتہ روز کراچی چیمبر میں جب میئر صاحب تشریف لائے وہاں بھی ہم نے یہ موجودہ حالات کے اندر یہ اضافہ بہت زیادہ ہے اور یہ ہے، مگر میئر صاحب اس کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک ایسی پارٹی جو روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگاتی ہو وہ KMC کے تاجروں سے ان کا روزگار چھیننا چاہتی ہے، انہیں فاقہ کشی کی طرف دھکیلنا چاہتی ہے۔ سب سے زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ جب پیپر مارکیٹ کے تاجروں نے قانونی راستہ اختیار کیا تو اتوار کے دن چھٹی والے دن آج ان کی دکانوں کو 57 دکانوں کو سیل کر دیا گیا۔ میں میئر صاحب سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ کراچی کے تاجر سب سے زیادہ ٹیکس دیتے ہیں، کراچی کے تاجروں کے ساتھ یہ سلوک نہ کریں۔ کراچی کے تاجروں کے ساتھ یہ سلوک جو ہے ظلم ہے، ان کے بچوں سے نوالا چھیننے کے مترادف ہے۔ ہم اس اقدام پر بھرپور مذمت کرتے ہیں اور کل 2 بجے
KMC मार्केट KMC हेड ऑफिस के ऊपर इंशाअल्लाह हम एहतजाज करेंगे और अपने इस ज़ालिमाना इजाफे के ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाज करेंगे। मैं तमाम ताजिरों से अपील करता हूँ कि वो इस एहतजाज में भरपूर शिरकत करें।